अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड्स चैनल। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है वो आजकल आपको मालूम होगा कि सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी वीडियोस वायरल हैं और गर्दिश कर रही हैं कि जिनमें किसी मदरसे या किसी स्कूल में उस्ताद की तरफ से बच्चों को, अपने शागिर्दों को तशद्दुद का निशाना बनाते हुए दिखाया गया है। इस किस्म के वाक़यात हमारे मुल्क में बहुत कसरत के साथ होते हैं, मदारस में भी होते हैं और स्कूलों में भी होते हैं कि जहाँ पर मासूम नन्हे बच्चों को असातिज़ा की तरफ से मार पीट का सामना करना पड़ता है। लेकिन जो इसकी वीडियोज़ हैं वो बहुत कम, इक्का दुक्का कहीं कोई मोबाइल पर रिकॉर्ड कर देता है और उसे फ़ेसबुक वगैरह पर शेयर कर देता है, जिससे वो बहुत ज़्यादा वायरल हो जाती हैं। और कुछ वाक़यात ऐसे भी हुए हैं कि उन वीडियोज़ के नतीजे में हुकूमत की तरफ से एक्शन लिया गया और ऐसे लोगों को गिरफ़्तार करके सज़ाएँ दी गई। आज की जो मेरी वीडियो है वो इसी टॉपिक से मुताल्लिक़ है और ख़ास तौर पर ये मेरी वीडियो असातिज़ा इकराम के लिए है कि मैं उनको ये बात समझाने की कोशिश करूँगा कि क्या आया बच्चों को मारना दुरुस्त अमल है या नहीं है। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। तो असातिज़ा इकराम, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि एक दो बातें मैं आपको समझाना चाहूँगा। अगर आपको ये बातें अच्छी तरह से समझ आ गई और मैं आपको समझा सका तो मुझे उम्मीद है कि आप आइंदा कभी भी जो है वो बच्चों के साथ वो मामला नहीं करेंगे कि जो हमें मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में नज़र आता है कि जिस तरीके से बच्चों पर तशद्दुद किया जाता है। पहली बात तो ये है कि आप अपने पल्ले ये बात बांध लें, अपने जहन में ये बात बिठा दें कि हर बच्चा पढ़ने के लिए पैदा नहीं हुआ होता। अब इस बात को मैं थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगा एक मिसाल देकर और कुरान की एक आयत के हवाले से कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसानों और जिन्नों को अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है। ठीक है जी। अब ये जो इंसानों की तख्लीक का जो मकसद इस आयत में बयान हुआ है, ये मजमूई लिहाज से इंसानों की तख्लीक का मकसद है। यानी मजमूई लिहाज से इंसानों को अल्लाह ताला ने अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है। और फिर हर इंसान का इनफरादी तौर पर तख्लीक का भी एक मकसद है कि हर इंसान एक अलग मकसद के लिए और एक अलग काम के लिए पैदा हुआ है। अब ये दो चीज़ें आ गई, एक हो गया मजमूई मकसद और एक हो गया इनफरादी मकसद। अब इन दोनों को, इनमें फ़र्क जो है वो आपको मैं एक मिसाल के ज़रिए समझाने की कोशिश करूँगा कि जिस तरह एक गाड़ी होती है, गाड़ी का मकसद क्या होता है? गाड़ी का मकसद होता है कि कुछ सामान को या अफराद को एक जगह से दूसरी जगह या एक शहर से दूसरी शहर मुंतकिल करना, ये पूरी गाड़ी का मकसद है। लेकिन गाड़ी के अंदर जो पुर्जे लगे हुए हैं, टायर हैं, उसका स्टीयरिंग, ब्रेक, एक्सीलेटर, बैटरियाँ, इंजन, पेचकस, यानी जो कुछ उसमें लगा हुआ है, हर एक चीज़ का अपना एक अलग मकसद भी है। इन तमाम चीज़ों का जमा करके पूरी गाड़ी का मकसद अफराद या इंसानों को या सामान को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना, और इनफरादी तौर पर हर चीज़ का अपना अपना मकसद है। स्टीयरिंग का मकसद है दाएं बाएं मोड़ना, टायरों का मकसद है उस पूरे स्ट्रक्चर को उठाकर आगे की तरफ लेके जाना या पीछे की तरफ लेके जाना, और ब्रेक का मकसद है कि उसको रोकना, बैटरी का मकसद है करंट फराहम करना, जो उसमें नट लगा हुआ है तो उसका मकसद है कि उस चीज़ को पक्का करना। तो मजमूई लिहाज से एक अलग मकसद है और फिर हर चीज़ का अपना अपना एक अलग मकसद है। बिल्कुल इसी तरह मजमूई लिहाज से इंसानों की तख्लीक का मकसद बंदगी रब, और इनफरादी तौर पर हर बंदा एक अलग काम के लिए पैदा हुआ है। कोई किस मकसद के लिए पैदा हुआ है, अल्लाह ने उसको पैदा किया है, वो आता है दुनिया में, वो काम करता है और दुनिया से चला जाता है। हर एक अपने अपने हिस्से का काम करके दुनिया से चला जाता है। तो ये बात अगर आपको समझ आ गई है तो फिर ये बात भी आपके समझ में आ जानी चाहिए कि हर बच्चा पढ़ने के लिए पैदा नहीं हुआ, हर बच्चा डॉक्टर नहीं बन सकता, हर बच्चा इंजीनियर नहीं बन सकता, हर बच्चा पढ़ नहीं सकता। ठीक है। अब दूसरी बात की तरफ आते हैं। दूसरी बात यह है कि ये बात अपने जहन में बिठा लें कि आप हर बच्चे को नहीं पढ़ा सकते। कोई भी उस्ताद ये चाहे कि मैं हर बच्चे को पढ़ाऊँगा, मैं हर बच्चे को डॉक्टर बनाऊँगा, हर बच्चे को पायलट बनाऊँगा, हर बच्चे को आलम और मुफ्ती बनाऊँगा, तो ये नामुमकिन है। आप हर बच्चे को नहीं पढ़ा सकते। दो बातें होगी। अब आते हैं हम तीसरी बात की तरफ। तीसरी बात आप ये याद रखें कि हम फ़र्ज़ करते हैं कि 100 बच्चे हैं। ठीक है जी, आपके पास पढ़ रहे हैं 100 बच्चे, 100 में से 50 बच्चे ठीक ठीक पढ़ रहे हैं, जबकि 50 बच्चे ऐसे हैं कि जो ठीक नहीं पढ़ रहे। अब ये जो 50 बच्चे या 50% बच्चे जो ठीक नहीं पढ़ रहे, तो इनके ठीक न पढ़ने की वजह एक नहीं है, हर बच्चे के ठीक न पढ़ने की वजह अलग है। जब हर बच्चे के ठीक न पढ़ने की वजह ही अलग है, आप कैसे हर न पढ़ने वाले बच्चे को एक ही लाठी से आंक सकते हैं? एक ही लाठी से आप नहीं आंक सकते, क्योंकि हर बच्चे के न पढ़ने की वजह ही अलग है। मसलन
کچھ اس لیے صحیح نہیں پڑھ رہے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کی جیب خالی ہوتی ہے، باقی بچوں کے پاس پیسے ہوتے ہیں، تو اس ٹینشن کی وجہ سے، اس پریشانی کی وجہ سے وہ پڑھ نہیں سکتے، نہ وہ سبق یاد کر سکتے ہیں۔ کچھ بچے اس لیے صحیح نہیں پڑھ سکتے کہ ان کے گھریلو حالات خراب ہیں، ان کی گھریلو پریشانی ہوتی ہے، وہ گھریلو ٹینشن ہوتی ہے جو کلاس روم میں آ کر ان کو تنگ کرتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ٹھیک نہیں پڑھ رہے۔ کچھ بچے اس لیے ٹھیک نہیں پڑھ رہے کہ وہ کن ذہن ہیں، ان کا ذہن کمزور ہے۔ کچھ اس لیے ٹھیک نہیں پڑھ رہے کہ ان کا ذہن چھوٹا ہے، یعنی ان کی عمر 10 سال ہے لیکن ذہن ان کا، دماغ ان کا 6 سال کا یا 2 سال کے بچے کا ہے۔ اس طرح کی بیماریاں بھی آج کل ہیں۔ کچھ بچے اس لیے ٹھیک نہیں پڑھ رہے کہ وہ محنت نہیں کرتے۔ کچھ بچے اس لیے ٹھیک نہیں پڑھ رہے کہ ان کو پڑھنے کا شوق ہی نہیں ہے، ان کو شوق ہی نہیں ہے۔ اور کچھ بچے اس لیے ٹھیک نہیں پڑھ رہے کہ ان کو وہ محنت نہیں کرتے، اور کچھ اس لیے ٹھیک نہیں پڑھ رہے کہ وہ لاپرواہ ہیں۔ تو اب ہمارے سامنے دیکھیں کتنی وجوہات آ گئی نہ پڑھنے کی۔ اگر آپ غور و فکر کریں تو مزید 2-4 اور بھی آپ کے سامنے آ جائیں گی، بلکہ اس سے بھی زیادہ وجوہات آ جائیں گی۔ جب ہر بچے کے نہ پڑھنے والے بچے کے نہ پڑھنے کی وجہ ہی الگ ہے، تو آپ ہر نہ پڑھنے والے کو ایک لاٹھی سے نہیں ہانک سکتے۔ ہاں، جو لاپرواہ ہے، جو محنت نہیں کرتا، باقی ساری چیزیں اس کی ٹھیک ہیں، بس صرف وہ لاپرواہی کرتا ہے، تو اس کو معمولی سا ڈانٹنا یا ڈانٹ ٹپٹ کرنا اس کی گنجائش نکلتی ہے۔ اس کی بھی شریعت نے حدود متعین کی ہیں کہ چہرے پر نہ مارا جائے، اور لاٹھی کے ساتھ نہ مارا جائے، ہاتھ کے ساتھ ماریں، اور وہ ہاتھ کے ساتھ بھی اتنا معمولی سا مارے کہ زخم نہ ہو، کوئی ہڈی نہ ٹوٹے۔ تو اس قسم کی معمولی سی گنجائش بچتی ہے صرف اس صورت میں کہ جو لاپرواہی کر رہا ہو۔ ایک استاد، اصل میں ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی بچہ سبق نہیں سناتا، اس کو یاد نہیں ہوتا، اس نے غلط سنایا، ایک بچے نے ٹھیک سنایا، چلا گیا، جس نے جو ہے اس کو ڈنڈا اٹھایا اور مارنا شروع کر دیا۔ اب یہ ہوتا اصل میں یہ ہے کہ اس میں استاد کے اعتبار سے مختلف اس میں یعنی وجوہات ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ کوئی استاد ہم کہہ سکتے ہیں جی بڑے مخلص ہوتے ہیں، ان کو بڑا کہتے ہیں، ان کے دل میں بڑی ہمدردی ہوتی ہے کہ اس بچے کو سبق آنا چاہیے۔ کچھ ہوتے ہیں یعنی وہ بیمار ہوتے ہیں، ان کو بچوں کو مارتے ہوئے، ڈنڈے مارتے ہوئے ان کو تسکین ملتی ہے، یعنی ان کے اندر ایک بیماری ہوتی ہے، اس سے ان کو ایک سکون ملتا ہے مارتے ہوئے، یہ ایک بیماری ہے۔ اور کچھ کیا، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مخلص ہوتے ہیں، ان کے اخلاص میں ہم شک نہیں کرتے، لیکن ان کا طریقہ غلط ہے۔ اور کچھ ہوتے ہیں اپنی عادت سے مجبور ہوتے ہیں کہ ان کو غصہ آ جاتا ہے اور غصے میں مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک آدمی ہے، ایک بچہ ہے ہی کن ذہن ہے، اس کا دماغ ہی چھوٹا ہے، یا ایک بچے کو گھریلو پریشانی ہے، تو کیا آپ کے ڈنڈے مارنے سے گھریلو پریشانی دور ہو جائے گی؟ کیا آپ کے ڈنڈے مارنے سے اس کا دماغ تیز ہو جائے گا؟ ہم نے یہ تو سنا ہے کہ بادام اور پستہ وغیرہ یہ چیزیں کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے، یہ میں نے نہیں سنا کبھی بھی کہ ڈنڈے مارنے سے بھی دماغ تیز ہوتا ہے۔ جس بچے کا دماغ ہی کمزور ہے تو کیا ڈنڈے مار کے اس کا دماغ تیز ہو جائے گا؟ اب چوتھی بات کی طرف آتے ہیں کہ ایسی تو ہزاروں مثالیں موجود ہیں کہ کسی اسکول یا مدرسے کے استاد نے بچے کو مارا، اس نے پڑھنا ہی چھوڑ دیا، پڑھائی سے ہی نکل گیا وہ۔ ایسی ہزاروں مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، اور آپ نے بھی سنی ہوگی، میں نے بھی سنی اور دیکھی بھی ہیں۔ کسی بچے کو استاد نے، اسکول کے یا مدرسے کے استاد نے مارا، اس مار کی وجہ سے اس نے پڑھائی چھوڑ دی۔ جبکہ ایسی ایک بھی مثال ہمارے سامنے نہیں ہے کہ ایک بچہ نہیں پڑھ رہا تھا، اس کا دماغ کمزور تھا، ذہن کمزور تھا، یا اس کی گھریلو پریشانی تھی، استاد نے 10 ڈنڈے لگائے، اس کا دماغ تیز ہو گیا، یا 10 ڈنڈے لگائے، اس کے گھریلو مسئلے حل ہو گئے۔ ایسی ایک بھی مثال ہم نے نہیں سنی۔ جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا تھا، مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك